आदाब, मैं हूँ रेहान सैयद और आज एक बार फिर हम आपको पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के जो मामलात चल रहे हैं इस हवाले से आज की इस वीडियो में मुकम्मल तौर पर आगाह करेंगे। 3 अमूर पर हम आपको आज मालूमात देंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे कि मौलाना फजलुर रहमान साहब को अफ़गानिस्तान के दौरे की दावत दी गई है, इसकी क्या वजह है और उनका नाम किसकी तरफ से रेकमेंड किया गया था, किसने उनका नाम भेजा कि उनको जो है वो दौरा अफ़गानिस्तान की दावत दी जाए। इसके बाद हम आपको बताएंगे कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने गैर मुल्की तारकीन वतन नहीं बल्कि वो अफ़गानी जो पाकिस्तान में कानूनी तौर पर रह रहे हैं उनके हवाले से एक जो है वो ख़ास बयान दिया है। वो क्या है? और हमारा जो तीसरा मौजू है वो वज़ीर आज़म के बयान के जवाब में अफ़गानिस्तान की हुकूमत के तर्जुमान ज़बीउल्लाह मुजाहिद का बयान सामने आया है। हम आपको उसके बारे में भी बताएंगे। अगर आपको हमारा चैनल पसंद आए तो इसको सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। देखिए, आजकल पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के जो ताल्लुकात हैं उसके अंदर बहुत ज़्यादा कशीदगी आई हुई है, क्योंकि तहरीक तालिबान के हवाले से जो मामलात हैं वो थम नहीं पा रहे हैं और पाकिस्तान काफ़ी अरसे से ये कह रहा था कि तहरीक तालिबान के लोग जो है वो अफ़गानिस्तान में रह रहे हैं उनको वहाँ हमारे हवाले किया जाए और उनके जो पनाहगाहें हैं उनको ख़त्म किया जाए। लेकिन अफ़गानिस्तान की हुकूमत पहले तो इस बात को कबूल ही नहीं रही थी कि तहरीक तालिबान के लोग जो हैं वो यहाँ रह रहे हैं। लेकिन जो डेरा इस्माइल ख़ान का वाक़या है, इस वाक़े के बाद अब उनको भी अंदाज़ा हो गया है कि इस बार पाकिस्तान का जो मूड है वो क्या है। और इसी सिलसिले में हमने देखा कि गुज़िश्ता रोज़ अफ़गानिस्तान के जो तर्जुमान हैं उन्होंने इस बात को कबूल किया कि तहरीक तालिबान के लोग जो हैं वो अफ़गानिस्तान में हैं और उन्होंने बताया कि 1 साल के दौरान 40 के करीब अफराद को जो है वो गिरफ्तार किया गया है। उन्होंने उनके नाम नहीं बताए, उनके वो कमांडर हैं या आम कारकुन हैं, इस हवाले से उन्होंने मज़ीद मालूमात जो हैं वो नहीं दी। लेकिन ये पहली बार ऐसा हुआ है कि तालिबान हुकूमत ने जो है वो ये बताया है कि उन्होंने इतने लोगों को जो कि वाबस्ता थे तहरीक तालिबान पाकिस्तान से, उनको गिरफ्तार किया है। क्योंकि एक बहुत ज़्यादा इस वक्त जो अफवाज पाकिस्तान है उनकी तरफ से जो है वो ज़राए ये बताते हैं कि बहुत अहम फ़ैसले जो है वो अफ़गानिस्तान के हवाले से कर लिए हैं और आर्मी चीफ जब वतन वापस पहुंचेंगे तो उसके बाद फिर चीज़ों को फाइनल किया जाएगा। इन तमाम चीज़ों को बखूबी जो है वो अफ़गानिस्तान की हुकूमत भी देख रही है कि इस बार पाकिस्तान का जो मूड है वो कुछ और है। तो हम देख रहे हैं कि अफ़गानिस्तान की जो हुकूमत है उसने मौलाना फजलुर रहमान को जो है वो दावत दी है कि वो दौरा अफ़गानिस्तान पर आए और मौलाना फजलुर रहमान ने जो है वो दावत कबूल भी कर ली है और गालिबन अगले 7 से 10 दिन में मौलाना फजलुर रहमान जो है वो अफ़गानिस्तान जाएं और वहाँ पर जो तालिबान हुकूमत के ज़िम्मेदारान हैं उनसे मुलाकात होगी। तो लाजमी सी बात है, जब मौलाना फजलुर रहमान वहाँ जाएंगे तो जो पाकिस्तान के जो कंसर्न्स हैं, पाकिस्तान के जो खदशात हैं, पाकिस्तान का जो एक पॉइंट ऑफ व्यू है दहशतगर्दी के हवाले से, वो उन तमाम अमूर पर भी बात करेंगे और हुकूमत पाकिस्तान की जो एक लाइन और लेंथ है अफ़गानिस्तान के हवाले से, इस पर उनसे जो है वो बात भी होगी। ये एक बहुत अहम बात है क्योंकि काफ़ी अरसे से जो है वो बातचीत उस तरीके से नहीं हो रही थी जिस तरीके से पहले होती थी। लेकिन अब जब मौलाना फजलुर रहमान को दावत दी गई है और बाकायदा अफ़गानिस्तान के जो नाज़िमुल अमूर हैं वो मौलाना के पास गए और उन्होंने कहा कि हुकूमत अफ़गानिस्तान आपको जो है वो बुलाना चाहती है, आप आएँ, विज़िट करें। और उसके बाद फिर मौलाना फजलुर रहमान ने उस दावत को जो है वो कबूल भी कर लिया है। तो ये एक बहुत अहम डेवलपमेंट है और यकीनी तौर पे इसका कुछ ना कुछ अब मामलात जो हैं वो आगे की तरफ बढ़ेंगे, क्योंकि हम देख रहे हैं कि काफ़ी अरसे से जो अब सूरत हाल है वो बहुत ज़्यादा कशीदा हो चुकी है। इसके साथ साथ एक मैं आपको बताऊं कि इफ्तिखार फिरदौस एक सहाफ़ी हैं, उन्होंने अपने जो ट्विटर पे, अपने एक्स पर ये बताया है कि किसकी तरफ से मौलाना फजलुर रहमान का नाम जो है वो सामने आया है और उन्होंने इशारा किया है कि किसी तीसरे मुल्क की तरफ से जो है ये रेकमेंड किया गया है कि मौलाना फजलुर रहमान को
آپ بلائیں اور اس کے بعد ان سے جو ان کے ذریعے جو ہے وہ بات چیت کی جائے۔ لیکن اس حوالے سے JUI ہو یا حکومت پاکستان، کسی کی طرف سے بھی کوئی ایسی کنفرمیشن نہیں آئی۔ لیکن افتخار فردوس صاحب بھی بہت مشہور و معروف صحافی ہیں اور ان کی بہت زیادہ گرپ ہے افغانستان کے امور کے حوالے سے، تو انہوں نے اپنے ٹویٹر میں یہ بات کہی ہے۔ اس کے بعد میں آپ کو بتاؤں کہ پاکستان کے جو وزیر اعظم ہیں انوار الحق کاکڑ صاحب، انہوں نے یہ اپنے بیان میں کہا ہے کہ جو بھی ڈاکومنٹڈ افغان مہاجرین ہیں ان کو پریشان نہیں کیا جا رہا ہے اور ان کو نہیں بھیجا جا رہا ہے، اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہ حقیقت بھی ہے کہ جو لوگ جن لوگوں کے پاس بھی دستاویزات ہیں تو ان کو چھوڑا جا رہا ہے، کیونکہ کراچی کے جو ہولڈنگ سینٹر ہے اس میں 2500 کے قریب افراد کو پکڑ کے لایا گیا، اور ان 2500 میں سے 1000 کے قریب افراد کو واپس بھیج دیا گیا، اور جن لوگوں کو واپس بھیجا گیا وہ اسی بنیاد پر بھیجا گیا کہ ان کی جو پاس دستاویزات تھیں اس کی تصدیق ہو گئی تھی، اور جن لوگوں کی دستاویزات کی تصدیق نہیں ہو سکی ان کو جو ہے پھر ہولڈنگ سینٹر سے واپس بھیج دیا گیا ہے۔ لیکن اب تو ایک ہفتے سے تو ہولڈنگ سینٹر سے کسی کو بھی واپس نہیں بھیجا گیا ہے، اور جو لوگ بھی جا رہے ہیں ان میں سے جو ہیں وہ خود اپنے طور پر جو ہے وہ افغانستان جا رہے ہیں۔ حکومت نے غالباً حکومت کی پالیسی بھی یہ ہے، کیونکہ بہت زیادہ خرچہ آتا ہے، اور جب بھی آپ کراچی سے کسی کو چمن بھیجیں یا آپ لاہور سے کسی کو تورخم بھیجیں گے تو یہ بہت بڑا خرچہ آتا ہے۔ بسیں ہوتی ہیں، پھر ان بسوں کے ساتھ پولیس کے پروٹوکول ہوتے ہیں، گاڑیاں چلتی ہیں، بسوں کے اندر پولیس اہلکار بیٹھتے ہیں، تو یہ بہت خرچے کا کام ہے، اور پاکستان کی جو اس وقت خود اپنی جو معاشی حالت ہے وہ اتنی اچھی نہیں ہے، تو حکومت نے جب ایک بس شور کیا ہوا ہے کہ ہم بھیج رہے ہیں، لیکن ان کی اکثریت جو ہے وہ خود سے ہی جا رہی ہے۔ گو کے مختلف علاقوں میں سرچ آپریشنز ہو رہے ہیں اور وہ پوچھ گچھ ہو رہی ہے، تو اس وجہ سے بھی لوگوں کی ترجیح یہی ہے کہ جب انہوں نے جانا ہی ہے تو وہ خود سے چلے جائیں۔ لیکن وزیر اعظم کے اس بیان کے جواب میں جو طالبان حکومت کے ترجمان ہیں ذبیح اللہ مجاہد، انہوں نے کہا ہے کہ پاکستان جلد بازی نہ کرے اور جو ہے معاملات کو آرام سے سنبھالے، اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے ایک بڑی باریک بات کی۔ انہوں نے بولا کہ بہت سارے لوگوں کے پاس جو قانونی دستاویزات ہیں وہ ان کی ایکسپائر ہو رہی ہے، تو بنیادی طور پہ ان کا جو اصل نقطہ تھا وہ یہ تھا کہ جو قانونی افغانستان کے شہری پاکستان میں رہ رہے ہیں تو ان کی جو دستاویزات ہیں وہ ایکسپائر ہو رہی ہیں، اور یہ ایک مسئلہ ہے، کیونکہ افغانستان کی حکومت کا یہ سمجھنا ہے کہ پاکستان جب ان لوگوں کی دستاویزات ایکسپائر ہو جائیں گی تو ان کو دوبارہ تجدید نہیں کرے گا اور ان لوگوں کو بھی جو ہے وہ واپس بھیجے گا۔ اگرچہ طالبان جو تحریک طالبان پاکستان کے حوالے سے حکومت پاکستان کے کنسرنز ہیں ان کو اس طریقے سے ایڈریس نہیں کرتے جس طریقے سے پاکستان کی حکومت چاہتی ہے، تو پھر یہ مسئلہ پیچیدہ ہو جائے گا، اور پاکستان ان لوگوں کو بھی بھیجے گا جو کہ قانونی جن کے پاس پہلے دستاویزات تھیں اور ان کو بھی دستاویزات ایکسپائر ہو گئیں، تو ایسے لوگوں کو بھی بھیجے گا اور ان کو دوبارہ تجدید نہیں کی جائے گی۔ لیکن اگر طالبان حکومت تحریک طالبان کے حوالے سے جو کہ ایک کالعدم جماعت ہے اس کے حوالے سے تھوڑی سی بھی لچک دکھاتی ہے، تو اس کے بعد میں یہ سمجھتا ہوں جو بھی غیر قانونی تارکین وطن ہے جو کہ افغانستان جا رہے ہیں ان کے جانے کا جو معاملہ ہے وہ بھی سلو ہو جائے گا۔ اب دیکھتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں جو ہے وہ طالبان کے معاملات کہاں تک پہنچتے ہیں۔ ہماری بھرپور نگاہیں ہیں اور ہم آپ کو روزانہ کی بنیاد پر اس سلسلے میں جو ہے وہ اپڈیٹ دیتے رہیں گے۔